सियासत की बात सियासतदान के साथ। आप जी मीडिया देख रहे हैं। मेरा नाम फयाज जमाल भट्ट है। आज के इस खुसूसी शुमारे में मेरे साथ जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के चीफ कोऑर्डिनेटर, फार्मर मिनिस्टर और अपनी पार्टी के ज़िला सदर कुलगाम अब्दुल मजीद पढ़ रहे हैं। इनसे बात करते हैं मौजूदा सरकार के हवाले से, मौजूदा सियासी माहौल के हवाले से। पढ़ साहब, जी मीडिया में आपका खुशामदीद। शुक्रिया। पढ़ साहब, 14 महीने हुए हैं इस वक्त जो पॉपुलर सरकार काम कर रही है। बहैसियत चीफ कोऑर्डिनेटर, बहैसियत एक सीनियर सियासतदान, किस नज़रे से इन 14 महीनों को आप देख रहे हैं? देखिए, ये 14 महीने जो है, जहाँ तक सरकार की हम बात करेंगे, मुझे दिखाइए सरकार कहाँ पर है। हमें नहीं लगता है कि कहीं सरकार ऑन ग्राउंड है। अगर ऑन ग्राउंड सरकार होती तो आज लोगों को बिजली के बारे में इतना मुश्किलात नहीं उठाना पड़ता। अगर सरकार होती, यहाँ लोगों को पीने के पानी के लिए 1-1 किलोमीटर, 2-2 किलोमीटर, 3-3 किलोमीटर जाना पड़ता है। लोग दर दर के ठोकरे खा रहे हैं, कहीं पर पीने का पानी नहीं है। ये चीज़ जो है, ये सरकार की प्रायोरिटी होनी चाहिए। अगर ओल्ड एज की हम बात करेंगे, ओल्ड एज में लोग इस वक्त भी ऑफिसों का चक्कर लगा रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, और अफसर साहिबान ये कहते हैं कि अभी आपका ये फाइल कंप्लीट नहीं हुई है, अभी गवर्नमेंट ने पैसे नहीं छोड़े हैं, अभी गवर्नमेंट के पास पैसे नहीं होते हैं। अगर गवर्नमेंट के पास पैसे होते तो गवर्नमेंट कहीं दिखाई देती, लेकिन जब पैसे नहीं है तो कहाँ पर गवर्नमेंट है। लिहाजा ये 14-15 महीने जो हुए हैं, 14-15 महीने में सिर्फ और सिर्फ इस सरकार ने लोगों से धोखाधड़ी, गलत तरीके से लोगों के सामने जाकर सिर्फ गलत वादे किए हैं। सिर्फ उन्हीं वादों को पर्दा डालने की कोशिश कर रहे हैं। कहीं कहते हैं कि ये नया साल का तोहफा दे देंगे, कहीं इनके मिनिस्टर साहिबा कहती है कि हमने 80% मैनिफेस्टो मुकम्मल किया है। तो जब उनके हमसायादारी में अगर हम हरदमंदगी की बात करेंगे, अगर हम ध्यानखोरा की बात करेंगे, अगर हम अविल गुजर बस्ती की बात करेंगे, अगर हम लसरपोरा की बात करेंगे, कहीं पीने का पानी नहीं है। ये दमाल हाजीपोरा के 3-4 किलोमीटर जो कैबिनेट मंत्री साहिबा है, उनके हमसाया है। जब उनको पीने का पानी नहीं है, जब उनको रोशनी की ये बिजली नहीं है, तो कहाँ पर सरकार है? हमें लगता है कि सरकार कहीं पर नहीं है, ऑन ग्राउंड नहीं है। सर, यहाँ पे जिस तरह आप सरकार के हवाले से बात कर रहे हैं और आपने जो है काबीना वज़ीर के हवाले से बात की, तो उन्होंने कहा कि हमसे जितना हो सका हमने किया है। अभी 1 ही साल हुआ है। उनका ये मानना है कि अगर हम बात करें जो तालीमी सेशन उसको चेंज किया है। उनका मज़ीद ये कहना है कि जो ओल्ड एज के हवाले से बात करें तो वो पहले 1000 लेते थे, अब हमने 1500 और 2000 कर दिया है। और साथ ही उनका ये कहना है कि अभी भी हमारे पास 3.5 साल हैं, जो वादे हमने लोगों से किए हैं उनको हम पूरा करेंगे। आपको कि क्या वो वादे पूरे होंगे जिस पर एनसी ने जो है लोगों से वोट हासिल किए? देखिए, आपने ओल्ड एज की बात कही है, 1000 को 1500 या 2000 किया है। अब उन लोगों को मिलेगा तब हम सरकार की वाहवाही करेंगे, हम सरकार को मुबारकबाद करेंगे। उस वक्त वाहवाही करेंगे? उस वक्त मैं सरकार की वाहवाही करूंगा, मैं उनको मुबारकबाद दे दूंगा जब ये सरकार ये जो ओल्ड एज पेंशन है, जब उन लोगों को ये ओल्ड एज पेंशन देगी, जब ये सरकार 370 वापस लाएगी, जब ये सरकार 35A वापस लाएगी, जब ये सरकार 12 सिलेंडर गैस दे देंगे, जब ये सरकार 1 लाख बच्चों को यहाँ रोजगार देंगे, मैं उस वक्त हाथ ऊपर उठाकर इस सरकार की वाहवाही करूंगा और ज़मीन पर आके उनका नारा दे दूंगा। अगर अपनी पार्टी के हवाले से बात, कम अरसा हुआ है वजूद में आए हुए इस पार्टी को, अपनी पार्टी इस वक्त ग्राउंड लेवल पे आप कहाँ अपनी पार्टी को देख रहे हैं? देखिए, 2024 में लोगों ने हमें नकारा है। बिकॉज आप उसमें बहुत सारे रीज़न्स हैं, बहुत सारे वजूहात हैं। उनको बात समझाने की हमने बहुत कोशिश की है, लेकिन लोगों ने नहीं समझी है हमारी बात। जहाँ पर बीजेपी ने वो पार्लियामेंट इलेक्शन में कैंडिडेट नहीं उठाया है, तो बीजेपी ने बहुत बड़ी गलती की है। जबकि हमारे दिमाग में ये चीज़ नहीं था। जब उन्होंने कहा कि कमल नहीं खिलेगा तो बैट चलेगा, तो लोगों के दिमाग में आया कि शायद ये बीजेपी वाले हैं, शायद ये बीजेपी का बी टीम है। तो उससे हमें लोगों ने नकारा है, लोगों ने हमें भरपूर झटका दिया है। 2024 में
ایک بھی سیٹ ہمیں نہیں ملی ہے. تو لہٰذا ہمیں اپنی ہار تسلیم کرنی ہوتی ہے. ہم نے کیا ہے اپنی ہار تسلیم. لیکن ان 15 مہینوں میں جب سے یہاں یہ کٹ پتلی سرکار بنی ہے تب سے اپنی پارٹی انشاءاللہ خدا کے فضل کرم سے لوگوں کے لیے، لوگوں کی یہ جو معاملات ہیں، لوگوں کے مشکلات ہیں، لوگوں کے مسئلے ہیں، لوگوں کے مسائل ہیں، لوگوں تک ہم بات پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو یہاں پر ہم نے وہ لینڈ کا جو پروٹیکشن لایا ہے وہ اپنی پارٹی نے لائی. ہمارے پاس ثبوت ہے، ہمارے پاس آرڈر ہے. لینڈ پروٹیکشن اپنی پارٹی نے لائی ہے. یہاں کے بے روزگار نوجوانوں کا جو کلاس 4 کی نوکری تھی، جو پورے ہندوستان کے بچے یہاں پر فارم بھر لیتے، ہم نے اس پر یہاں کے لوگوں، یہاں کے بچوں کے لیے اس جاب کا پروٹیکشن اپنی پارٹی نے لایا ہے. ہماری کوشش ہے کہ ہم نے لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کی. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے آج مجھے لگ رہا ہے کہ اپنی پارٹی زمین پر کام کر رہی ہے اور اپنی پارٹی آگے جا رہی ہے. آپ ایک سینئر لیڈر ہیں اور زیرو سے آپ نے شروعات کی ہے اپنی سیاسی زندگی کے حوالے سے. اگر بات کریں کیریئر کے حوالے سے بات کریں، کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ عبدالمجید پڈر کا فیوچر جو ہے اپنی پارٹی میں ہے؟ انشاءاللہ خدا کے فضل کرم سے جہاں تک اپنی پارٹی کا سوال ہے، اپنی پارٹی لوگوں کی دکھ درد کے لیے بنی ہے. جب 8 مارچ 2020 میں اپنی پارٹی وجود میں آئی ہے، وہ صرف لوگوں کی ہمدردی کے لیے، لوگوں کی دکھ درد بانٹنے کے لیے، لوگوں کے مسئلے اور مسائل ابھارنے کے لیے. آج مجھے جو دکھ رہا ہے، آج مجھے جو لگ رہا ہے، اپنی پارٹی اس وقت انشاءاللہ لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کر رہی ہے. لہٰذا میں اپنے آپ کو اپنی پارٹی میں بالکل سیف آگے چلنے کی ہم اپنی پارٹی میں کوشش کر رہے ہیں. اس طرح ہم مختلف جو MLA حضرات ہیں یا جو کابینہ وزیر ہیں ان سے جب بات کرتے ہیں، یا چیف منسٹر خود کہتے ہیں کہ UT اور اسٹیٹ میں کام کرنے میں بہت فرق ہوتا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ UT میں کام کرنا بہت مشکل ہے. آپ بھی منسٹر رہیں، کیا لگ رہا آپ کو کہ UT میں سختیاں ہیں یا کام کرنا بہت مشکل؟ دیکھیے، جب میں نے 2014 میں الیکشن لڑا ہے تو میں نے اسٹیٹ میں الیکشن لڑا ہے. مجھے پتا تھی کہ ہم نے اسٹیٹ میں الیکشن لڑا ہے، اگر ہم MOS بنیں گے تو ہم اسٹیٹ کے بنیں گے، یہاں کیبنٹ منسٹر بنیں گے تو اسٹیٹ کے بنیں گے. اب جب 24 میں الیکشن ہوا ہے، عمر صاحب کو پتا ہے کہ مجھے ایز وائس کیپٹن الیکشن لڑنا ہے. ان کو پتا تھا کہ ہمیں ہمیں UT میں الیکشن لڑنا ہے. اس کو پتا تھا کہ UT میں کیسا کام کرنا ہے. یہ تو بہانہ بھی بناتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. دیکھیں، لگژری گاڑیاں انہوں نے اپنے لیے لائی ہے. ایک MLA کو 40 لاکھ روپے کی گاڑی دی ہے. 90 MLA ہیں، 90 گاڑیاں لائی ہے. ایک MLA کو 5 کروڑ روپیہ دیا ہے. TDF گورنر سے انہوں نے اجازت نہیں مانگا ہے، دلی والوں سے اجازت نہیں مانگا ہے. اگر ہمیں ایک سلنڈر دینا ہوتا ہے یہاں لوگوں کو، اس کے لیے دلی جانا پڑے گا. یہ تو بہانہ یہ لوگ کرتے ہیں. گورنر صاحب نے خود بتا دیا ہے اور ہمیں بھی پتا ہے کہ گورنر کے پاس ہوم ہے. ہوم کی فائل ڈائریکٹ کہیں SSP ٹرانسفر کرنا ہوگا، کہیں DIG ٹرانسفر کرنا ہوگا، کوئی DG ٹرانسفر کرنا ہوگا. وہ تو گورنر اور ہوم منسٹر کے درمیان ہے. اس میں چیف منسٹر کا یہ باقی جتنے بھی محکمے ہیں وہ سارے کے سارے ان کے حکومت میں ہیں. لیکن یہ کام نہیں کرنا چاہتے ہیں، یہ یہاں کے لوگوں کو مدد کرنا نہیں چاہتے ہیں، یہ یہاں کے لوگوں کو زخم دینا چاہتے ہیں. تب یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس نہیں ہے. ان کے پاس سب کچھ ہے. سر، یہاں پہ اگر اسٹیٹ کے حوالے سے بات کریں، لگ رہا ہے کہ واپس آئے گی؟ ڈیفینیٹلی اسٹیٹ ضرور واپس آئے گی. یہ ہوم منسٹر کا بھی وعدہ ہے، یہ پرائم منسٹر کا آن فلور وعدہ ہے کہ اسٹیٹ یہاں ملے گی. سرکار سے یہاں کے لوگوں کو راحت دلانے کی کوشش کر لیجیے. یہاں کا KCC جو ہے لوگوں کو معاف کر لیجیے. اگر یہاں پہ اس وقت اپنی پارٹی کی سرکار ہوتی، کیا وہ KCC معاف کر دیتی؟ انشاءاللہ اگر جب بھی اپنی پارٹی اقتدار میں آئے گی، انشاءاللہ خدا کے فضل کرم سے ایسی چیزیں انشاءاللہ اپنی پارٹی ضرور معاف کرے گی. سر، بتایا جاتا ہے کہ آنے والے وقت میں پنچایت، بلدیاتی اور DDC الیکشنز جو ہیں، انتخابات جو ہیں وہ ہونے والے ہیں. کیا اپنی پارٹی بحیثیت آپ چیف کوآرڈینیٹر ہیں، کیا اپنی پارٹی تیار ہیں امیدوار میدان میں اتارنے کے لیے؟ دیکھیے، آپ بہترین صحافی ہے، اس میں دو رائے نہیں ہے. آپ لکھ کے رکھ لیجئے، یہ سرکار DDC الیکشن نہیں کرنا چاہتی ہے. نوٹ کر کے رکھیے، یہ سرکار جہاں تک یہ سرکار ہے یہ DDC الیکشن یہاں نہیں کر، کیونکہ یہ کہتے ہیں کہ یہ پیسے بھی MLA کو ملنا چاہیے.
बहुत बड़ी बात आप कह रहे हैं। रिकॉर्ड ऑन रिकॉर्ड में ये बात कर रहा हूँ, ऑन रिकॉर्ड में ये बात कर रहा हूँ। और मैं आपसे कहता हूँ कि आप लिख कर रख लीजिए, ये जो सरकार है ये डीडीसी इलेक्शन यहाँ नहीं करवाना चाहती है। अलबत्ता पंचायत इलेक्शन ये मजबूर है, क्योंकि दिल्ली से पैसे आने हैं, पंचायत के अलग पैसे होते हैं, तो दिल्ली से पैसे आने हैं, पंचायत इलेक्शन करेंगे, ये इलेक्शन तो वो करेंगे। मगर जहाँ तक मैंने डीडीसी की बात कही है, ऑन रिकॉर्ड बहोश हवा से खमसा मैं कहता हूँ, इस सरकार में वो नीयत नहीं है। ये सरकार नहीं चाहते हैं कि यहाँ डीडीसी मेंबर बनना चाहिए, ये उनका इलेक्शन नहीं करेंगे। सर, आपने जी मीडिया के साथ बात की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आने वाले वक्त में मज़ीद सियासी गुफ्तगू जो हैं वो आपसे करेंगे। इस वक्त आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के चीफ कोऑर्डिनेटर, सीनियर लीडर, साबिक मिनिस्टर अब्दुल मजीद पडर की बात सुनी, और जिन्होंने कहा कि अपनी पार्टी जो है ये लोगों की आवाज़ बन रही है और आगे भी लोगों की आवाज़ जो है बनेगी। साथ ही इनका ये कहना है कि मौजूदा सरकार जो है वो ग्राउंड पर, वो ज़मीनी सतह पर मुकम्मल तौर पर जो है नाकाम हुई है। जी जम्मू कश्मीर लद्दाख के लिए कुलगाम से मैं फयाज जमाल भट्ट।